अस्सलाम वालेकुम। सच का सफ़र चैनल के साथ मैं हूं नुमान। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए खौफनाक और हकीकत कहानियां लेकर आता रहता हूं, तो आज भी मैं आपके लिए एक खौफनाक और हकीकत कहानी लेकर आया हूं। ये कहानी मुल्तान से लाहौर के सफ़र की है। इसी सफ़र के दौरान कुछ दोस्त थे जिनके साथ कुछ खौफनाक हुआ। तो ये मैं कहना चाहूँगा आपसे कि कहानी शुरू करने से पहले आप आयतुल कुर्सी का इशार कर लें, क्योंकि कहा जाता है कि जब इन चीज़ों का जिक्र किया जाता है तो ये बड़ी दिलचस्पी से आपके करीब होकर बातें सुनती हैं। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आपके पास भी कोई कहानी है और आप उसको अच्छे अंदाज से बयान करवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारे जीमेल का लिंक है, वहाँ हमसे रब्ता करें और वो कहानी हमें सेंड करें। हम आपकी कहानी को एक अच्छे अंदाज से बयान करेंगे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं ये कहानी उस शख्स के मुँह ज़बानी बयान करूँगा जिसने इस कहानी को लिखा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शाहिद है और आज मैं जो बात बताने जा रहा हूँ शायद आप यकीन ना करें, लेकिन ये सब कुछ सच है, बिल्कुल सच। मैंने अपनी ज़िंदगी में इससे ज़्यादा खौफ कभी महसूस नहीं किया। ये वाक़या उस रात का है जब हम चार दोस्त, मैं, हमज़ा, अदील और फ़हद, मुल्तान से लाहौर एक ज़रूरी काम के सिलसिले में जा रहे थे। लेकिन किसी को अंदाज़ा नहीं था कि वो सफ़र बहुत ज़्यादा डरावना होने वाला था। हुआ यूँ कि दोपहर के वक्त ही मैसेज आया, यार शाहिद, कल का काम आज ही लाहौर में निपटाना है, रात निकलते हैं। पहले तो मैंने इनकार किया। मैंने कहा, सच बताऊं, मुझे रात के सफ़र से डर लगता है। लेकिन चारों ने मिलकर प्लान बनाया। हमारा इरादा था कि 9 बजे तक निकल जाएं, लाहौर फजर से पहले पहुंच जाएंगे। शाम को सब मेरे घर जमा हुए। बाहर सर्दी तेज़ थी, हवाओं में एक अजीब सा सन्नाटा, लेकिन दोस्तों के साथ हम खुश थे। सोचा सफ़र में गाने सुनेंगे, मज़ा आएगा, मज़े करते हुए जाएंगे। खैर, हमने चाय पी, गाड़ी चेक की, टायर वगैरह देखे, फ्यूल फुल करवाया, सब कुछ नॉर्मल था। लेकिन कभी कभी नॉर्मल चीज़ें सबसे ज़्यादा ख़तरनाक रात की शुरुआत होती हैं। हम रात 10:30 बजे मुल्तान से निकले। शुरुआत में सब अच्छा था। हमज़ा के जोक्स, अदील की ऊंची आवाज़ में गाने, फ़हद की हंसी। लेकिन जैसे जैसे गाड़ी M4 मोटरवे पर चढ़ी, खुशी की आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगीं। सिर्फ सर्द हवा और रोड की ससराहट रह गई। गाड़ी के अंदर अजीब सी खामोशी छा गई। मैंने रेडियो ऑन किया। रेडियो खुद ही कड़कड़ करने के बाद बंद हो गया। अदील ने कहा, यार शाहिद, लगता है आज मूड ऑफ है गाड़ी का भी। सब हंसने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन दिलों में एक हल्की सी बेचैनी बैठ रही थी। अभी हम कबीर वाला के पास से निकल रहे थे कि अचानक हमज़ा चीख कर बोला, वो शाहिद, उधर देख, उधर सड़क के बिल्कुल किनारे अंधेरे में खड़ा एक लंबा सा आदमी, स्टेशनरी, बिल्कुल सीधा, बिल्कुल बेहरकत, सिर्फ हमारी गाड़ी को देख रहा था। हम जैसे ही करीब पहुंचे, उस आदमी ने हल्की सी मुस्कुराहट दी, लेकिन वो मुस्कुराहट इंसान वाली नहीं थी। उसका चेहरा सफ़ेद और आंखें बिल्कुल काले दायरे। फ़हद ने धीमी आवाज़ में कहा, यार ये बंदा इंसान नहीं लगता। मैंने गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। पीछे मुड़कर देखा, वो अभी भी खड़ा था और हमें ही देख रहा था। खैर, हम आगे बढ़े तो गाड़ी के अंदर से एक जलती लकड़ी जैसी बू आई। खैर, हम आगे बढ़े तो गाड़ी के अंदर से एक अजीब सी, जैसे लकड़ी के जलने की बू आ रही हो। अदील बोला, यार ये बू कैसी है, टायर तो नहीं जल रहा। मैं परेशान हो गया, स्पीड कम की। जूं ही गाड़ी सुस्त हुई, टक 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 टक, जैसे किसी ने गाड़ी के ट्रंक पर जोर जोर से हाथ मारा हो।
حمزہ چیخ کر بولا، پیچھے کوئی ہے شاہد؟ ہم نے بیک کیمرہ آن کیا، لیکن باہر کچھ بھی نہیں تھا، صرف اندھیرا اور وہ ٹرنک جو جیسے خود ہی ہل رہا ہو۔ میں نے فوراً گاڑی بھگا دی۔ جب ہم خانے وال کے قریب آئے تو چاروں کے موبائلوں کے اچانک سگنل غائب ہو گئے۔ ایک لمحے کے لیے گاڑی کے اندر مکمل خاموشی چھا گئی۔ ہم سب مکمل طور پر ڈرے ہوئے تھے۔ فہد نے دھیرے سے کہا، یار یہ نارمل نہیں ہے، ہمارے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا، کچھ تو گڑبڑ ہے۔ میں نے اسے چپ رہنے کا اشارہ دیا۔ سچ تو یہ تھا کہ میں خود اندر سے بہت زیادہ ڈر گیا تھا۔ آگے جا کر ہم ایک سنسان سڑک کے حصے میں داخل ہوئے۔ اندھیرا، باریک دھند اور روڈ پر ایک بھی گاڑی نہیں تھی۔ دور دور تک کچھ نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ اچانک ہماری ہیڈ لائٹس میں ایک عورت نمودار ہوئی، بال بالکل بکھرے ہوئے، سفید لباس، قدم آہستہ آہستہ، سڑک کے بالکل بیچ میں کھڑی۔ عدیل چیخا، گاڑی روکو شاہد۔ میں نے فوراً بریک لگائی۔ عورت نے آہستہ سے اپنا سر اٹھایا۔ اس کا آدھا چہرہ جلا ہوا تھا اور آنکھیں بالکل سرخ۔ ہم سب کی چیخ نکل گئی۔ میں نے گھبرا کر گاڑی ریورس کرنی چاہی۔ جیسے ہی ہم سب نے پیچھے کو دیکھا اور پھر دوبارہ آگے کو دیکھا تو عورت غائب تھی، بالکل غائب، جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ آج ہم مرنے والے ہیں۔ خیر، میں ہمت کر کے گاڑی آگے لے کر بڑھا۔ اچانک پچھلی سیٹ پر سے کسی کے سانسیں لینے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ حمزہ نے کہا، کون ہے؟ ہم چاروں نے بیک مرر دیکھا۔ سیٹ پر کوئی نہیں تھا، لیکن سیٹ بیلٹ آہستہ آہستہ خود ہی ہل رہا تھا، جیسے کوئی وہاں بیٹھ کر اٹھ رہا ہو۔ فہد رونے لگا، شاہد بھائی گاڑی روکو، گھر چلو، ابھی اسی وقت۔ لیکن واپس مڑنے کی ہمت کسی میں نہیں تھی۔ خیر، ہم نے ڈرتے ڈرتے سفر کو جاری رکھا اور آیت الکرسی کا احسار کرتے رہے۔ جب ہم لاہور کے قریب پہنچے، شہر کی روشنی دور سے نظر آ رہی تھی، تو ہم سب نے سکون کا سانس لیا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے اپنی دنیا میں واپس آ گئے ہیں۔ لیکن جیسے ہی لاہور کا پہلا بورڈ نظر آیا، سڑک کے کنارے وہی پہلا آدمی پھر کھڑا تھا، اسی جگہ، اسی پوزیشن میں، اسی بے جان مسکراہٹ کے ساتھ۔ لیکن اس بار اس نے اپنا ہاتھ اوپر اٹھایا اور آہستہ آہستہ ہماری طرف اشارہ کیا، جیسے کہہ رہا ہو، تم بچ کر نکل آئے ہو، مگر اگلی بار نہیں بچو گے۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ میں نے گاڑی پوری رفتار سے شہر کی روشنیوں میں گھسا دی۔ جیسے ہی ہم شہر پہنچے، فون کے سگنلز واپس آئے، گاڑی کی بو ختم، سب کچھ نارمل۔ لیکن ہم چاروں نے اس رات کے بعد کبھی مل کر رات کا سفر نہیں کیا، کیونکہ ہم جانتے ہیں وہ جو بھی تھا وہ انسان نہیں تھا، اور شاید اب بھی M4 کے اس راستے میں کسی اگلی گاڑی کا انتظار کر رہا ہو۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل سچ کے سفر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ سیٹ کر لیں تاکہ ہماری اسی طرح کی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن آتا رہے۔ تو چلیے دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔